प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी लड़की का वाकया बताने वाले हैं जो टोपी और दाढ़ी वालों से नफरत किया करती थी। एक दिन वो गलती से एक मुस्लिम ऑटो में बैठ जाती है। जो फिर उसके साथ होता है उसके बारे में जानकर आप भी हैरान हो जाओगे। इसलिए आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा खास है। आप हिंदू हो या मुसलमान, आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अगर आपको अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करें ताकि ये वीडियो तमाम लोगों तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो का आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, एक बार लखनऊ की सड़कों पर एक लड़की खड़ी थी। दरअसल वो किसी ऑटो वाले का इंतजार कर रही थी। उसको अपने घर जाना था। अचानक उसको एक ऑटो नजर आया। उसने उसको हाथ दिया और उसको रुकवा लिया। ऑटो वाले ने कहा, जी मैडम, कहाँ जाना है? उसने देखा कि ऑटो वाले के सर पर टोपी है और चेहरे पर दाढ़ी है। उसने ऑटो वाले को देखकर मौलवी है अपने ही दिल में सोचा कि कह दूं कि आप जाएं, मुझे कहीं नहीं जाना है। लेकिन उसका ऑफिस एक सुनसान जगह पर होने की वजह से टैक्सी वाले उधर से कम ही गुजरा करते थे। ऊपर से गर्मी से बुरा हाल था। उस लड़की के पास कोई और चारा नहीं था, इसलिए उस ऑटो में बैठना पड़ा। लड़की ने बोला कि मुझे सिविल लाइन जाना है। ऑटो वाले ने कहा, छोड़ दूंगा। लड़के ने पूछा, कितने पैसे लोगे? ड्राइवर बोला कि 200 रुपया लूंगा। लड़के के दिल में ख्याल आया कि इससे पहले तो 300 रुपये देकर गई थी। फिर वो सोचने लगी कि सब लोग कहते हैं कि मौलवी बुरे होते हैं, बहुत लालची होते हैं, हवस के मारे भी होते हैं। ये दाढ़ी और टोपी वाले भरोसे के काबिल नहीं होते हैं। ये सोचकर वो बहुत डर रही थी, लेकिन बहुत तेज धूप गर्मी उसको ज्यादा सोचने नहीं दे रही थी। इतने में ड्राइवर बोला कि मैडम चलो 180 रुपये दे देना। लड़की बोली, चलो ठीक है, लेकिन मेरा सामान सामने रखा है, वो बहुत भारी है, मुझसे उठाया नहीं जा रहा है, आप मेरी मदद कर देंगे? ड्राइवर बोला, आप बैठ जाइए, मैं रख दूंगा। उसके बाद टैक्सी ड्राइवर ने लड़की का सामान टैक्सी में रखा और चल दिया। थोड़ी देर चलने के बाद ड्राइवर बोला, मैं एक बात सुन रहा था जो बीच में रह गया था। अगर आपकी इजाजत हो तो पूरा सुन लूं, अगर आपको बुरा ना लगे तो टेप चला लूं। ये सुनकर लड़की ने कहा, जी मुझे कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप सुनना चाहते हैं तो सुन सकते हैं। उसके बाद ऑटो वाले ने अपना सिस्टम ऑन किया। एक मौलवी बयान फरमा रहे थे। बयान था पर्दे के बारे में। अब उसको न चाहते हुए भी सुनना पड़ रहा था। लिबरल और नास्तिक की महफिल में रहकर उसके दिल में मुसलमानों के लिए नफरत भरी थी। लड़की को बस ये बताया गया था कि मौलवी एक खूंखार भेड़िया है जिसका मकसद हवस, लालच, माल और औरत के जिस्म के अलावा कुछ भी नहीं होता। मजहब और धर्म के नाम पर बस पैसे कमाना ही उसका पेशा होता है। मगर अब ये लड़की एक मुस्लिम ऑटो में बैठी है और ना चाहते हुए भी मौलवी का बयान सुन रही है। उस बयान में मौलवी साहब जोर आवाज में गरज रहे हैं और कह रहे हैं कि पर्दा अल्लाह का हुक्म है। पर्दा एक औरत के जिस्म का मुअस्सिम है। उसके चेहरे से लेकर जिस्म की हर हिस्से, हाथ पैर तक ढककर हजारों के बीच में भी महफूज होने का यकीन दिलाता है। पर्दा शैतानी नजरों से बचाता है और देखने वाले अपनी आंखें तक घुमा लेते हैं। ये सोचते हैं कि ये लड़की तो शरीफ लड़की है, इसलिए अल्लाह अपने कुरान करीम में फरमाता है कि ए नबी, अपनी बीवियों से और मुसलमानों की औरतों से कह दो कि अपने ऊपर अपने चादरों को लटका लिया करें, उससे उनकी बहुत ही जल्द शनाख्त हो जाया करेगी, फिर नहीं सताई जाएंगी। अल्लाह ताला बख्शने वाला और बहुत मेहरबान है। पर्दा औरत की इज्जत है, उसकी पाक दामनी की जाहिरी की अलामत है। पर्दे में ही एक औरत की इज्जत है, लेकिन एक बेपर्दा औरत की मिसाल उस खुले आम गोश्त की सी है जिस पर हर एक मक्खी आती है और उस पर बैठकर अपनी गंदगी निकालती है। हर एक उसको खाने की नजर से देखता है, हर नजर उसको खाने और लूटने की नजर से देखती है। ये बयान सुनकर उस लड़की को ऐसा लगने लगा जैसे कि सब अल्फाज उस पर ही बोले जा रहे हों, क्योंकि जब वो ऑफिस से आती जाती है तो हर लुच्चे लफंगे की नजर उस पर पड़ती है और उसको घूरती रहती है।
اس کو ایسا لگ رہا تھا کہ اس کی مشکل کا حل بس یہی ہے۔ اتنے میں اس کی بتائی گلی میں اس کی ٹیکسی پہنچ چکی ہوتی ہے اور اس کے گھر کے سامنے آٹو جا کر رک چکا ہوتا ہے۔ لڑکی آٹو سے نیچے اتری اور کہنے لگی پلیز آپ میرا سامان باہر رکھ دیں۔ اس کے بعد اس نے اپنی امی کو فون لگایا اور کہنے لگی اماں ذرا سنی کو نیچے بھیج دیجئے، میرے پاس سامان زیادہ ہے جس میں وزن بھی بہت زیادہ ہے، اس کو میں اوپر نہیں لے جا سکتی ہوں۔ ماں نے کہا بیٹی سنی تو گھر پر نہیں ہے۔ اس پر آٹو ڈرائیور بولا میڈم چلو میں سامان رکھ کے آ جاتا ہوں۔ لڑکی سوچ میں پہلے ہی آ چکی تھی کہ شاید یہ پیسوں کے لالچ میں کر رہا ہے، چلو میں اپنا سامان رکھوا لیتی ہوں، اس کے بعد یہ جو پیسے مانگے گا میں دے دوں گی۔ لڑکی بولی ٹھیک ہے آپ ہی رکھ دو۔ اس کے بعد آٹو والے نے اس کا سامان اٹھایا اور فرسٹ فلور پر لڑکی کے کہنے پر ایک فلیٹ کے سامنے اس کا سامان رکھ دیا۔ اس کے بعد میں لڑکی نے 300 روپے نکالے اور دینے لگی۔ اس پر ڈرائیور بولا میڈم یہ 300 روپے کس بات کے؟ لڑکی کہنے لگی دراصل کچھ دن پہلے میں آٹو میں یہیں آئی تھی، اس نے میرے سے 300 روپے ہی لیے تھے، پھر آپ نے تو میرا سامان بھی اٹھایا ہے، اگر اس کے پیسے الگ سے لینا چاہتے ہو تو وہ بھی بتا دیجئے، میں وہ بھی آپ کو ادا کر دیتی ہوں۔ یہ سن کر آٹو ڈرائیور نے کہا کہ نہیں میڈم آپ اپنے پیسے اپنے پاس رکھیے، ہمارے جتنے پیسے میں بات ہوئی ہے اس سے زیادہ پیسے میں آپ سے نہیں لے سکتا ہوں، اور رہی آپ کا سامان اٹھانے کی تو ہمارا دین ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہمیں دوسروں کی ہمدردی کرنی چاہیے، اس لیے میں نے آپ کا سامان اٹھا کر آپ کی مدد کی ہے، اس لیے میں آپ سے اس کے پیسے الگ سے نہیں لے سکتا ہوں۔ یہ کہہ کر آٹو ڈرائیور جانے لگا تو اس لڑکی کے منہ سے نکل گیا کہ آپ ایک مولوی ہیں۔ تو آٹو ڈرائیور مسکرانے لگا اور بولے ممکن ہے کہ مولوی کے بارے میں آپ کو غلط جانکاری دی گئی ہے، آپ کو مسلموں کے بارے میں غلط گائیڈ کیا گیا ہے۔ میں ایک مولوی حافظ تو نہیں ہوں لیکن میں ان سے محبت کرنے والا مسلم ہوں۔ یہ کہہ کر وہ آٹو والا جانے لگا اور لڑکی آنسو لے کے اپنے گھر کی طرف جانے لگی۔ اگر آپ کو ایک مسلمان کی زندگی کیا ہوتی ہے یہ دیکھنی ہے تو اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ پڑھیے، ان سے اچھی مثال آپ کو دنیا میں اور کہیں نہیں مل سکتی ہے۔ آپ نے عورتوں کے حق میں اس وقت آواز اٹھائی تھی جب لڑکیوں کو زندہ دفنایا جاتا تھا۔ آپ نے فرمایا تھا کہ ایک مزدور کو محنت نامہ اس کے پسینے سوکھنے سے پہلے ہی ادا کر دو۔ اس لیے یاد رکھیں اگر کوئی انسان غلط کام کرتا ہے تو وہ انسان غلط ہو سکتا ہے، اس کا دھرم یا مذہب غلط نہیں ہو سکتا۔ آج کے اس دور میں لوگ اتنا زیادہ مگن ہو چکے ہیں جس کو اسلام کے بارے میں کچھ پتا ہے نہیں، اس لیے پھر وہ اپنے بچوں کو اسلام کے بارے میں کیا بتائیں گے۔ یاد رکھیں اسلام 100% پاک مذہب ہے، کسی کے کہنے سے یا سننے سے اس کو برا بھلا نہ کہو۔ اگر پھر بھی آپ کے دماغ میں اسلام کو لے کر کوئی غلط فہمی بنی ہے تو آپ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پڑھیے، آپ کو ذرہ برابر بھی کہیں کوئی بھی غلطی نظر آئے گئی، اور اگر آپ کو کہیں پر بھی کوئی مسلم غلطی یا بدتمیزی کرتا دکھائی دے تو صرف آپ اسے اتنا بول دینا کہ تمہیں تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا یہی سکھایا ہے۔ یقین مانیے اگر وہ سچا مسلمان ہو گئے تو وہ شرم کے مارے پانی پانی ہو جائے گا اور وہیں پر سچی توبہ کر لے گا۔ پیارے دوستو اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق دے، آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔